बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक अहम केस की समाअत हुई है और वो है नवाज़ शरीफ की अपीलों पर जो समाअत हुई है उसमें क्वेश्चन ऑफ लॉ जो डिस्कस किए गए हैं नैब प्रोसिक्यूटर की तरफ से और जो अदालती मुआवन हैं आज़म नज़ीर तारड़ साहब उनकी तरफ से जो कानूनी पॉइंट जो डिस्कस किए गए हैं जो क्वेश्चन ऑफ लॉ हैं वो मैं आपके साथ जो है वो शेयर करना ज़रूरी समझता हूँ बीइंग ए स्टूडेंट ऑफ लॉ कि वो कितने इम्पोर्टेंट हैं और किसने कौन सा क्वेश्चन उठाया और उसका आगे फर्दर रिज़ल्ट क्या हो सकता है और उसका जो नतीजा है वो क्या हो सकता है वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ये दो रुकनी बेंच था और वहाँ पर अदालत में जब समाअत शुरू हुई तो आप जानते हैं कि मरियम सफदर और सफदर अवान भी अदालत में पेश हुए, उनके वकील अमजद परवेज़ साहब भी अदालत में मौजूद हुए, अदालती मुआवन आज़म नज़ीर तारड़ साहब भी अदालत में मौजूद थे और जहांज़ेब भरवाना साहब जो कि नैब के सीनियर प्रोसिक्यूटर हैं, प्रोसिक्यूटर जनरल हैं नैब के, वो भी अदालत में पेश हुए। जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने पहला जो सवाल पूछा उन्होंने ये फरमाया कि जहांज़ेब भरवाना साहब का ये कहना है कि इस केस में मेरिट के ऊपर जो अपीलें हैं वो खारिज की जाएँ और मेरिट के ऊपर फ़ैसला सुनाया जाए। आज़म नज़ीर तारड़ साहब से पूछा कि आप इस मामले में क्या कहते हैं। आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने अदालत को ये कहा कि कानून में वाज़ेह है कि अगर मुल्ज़म ना हो तो मेरिट पर केस नहीं सुना जा सकता, जबकि मेरा एक सियासी जमात के साथ ताल्लुक़ ज़रूर है मगर मैं कुछ चीज़ें कानूनी हैं जो अदालत में वाज़ेह करना चाहता हूँ। आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने कहा कि अदालत ने एक आंख से नवाज़ शरीफ जो है वो आज़म नज़ीर और अमजद परवेज़ को देखना है और अगर अदालत के पास दस्तावेज़ात मौजूद हैं तो अदालत को एक आंख से वो भी देखना होंगी और अदालत ने इन सारी की सारी चीज़ों को जहां आपने हमें सुनना है वहीं पे अदालत ने डॉक्यूमेंट्स को भी देखना है। न सिर्फ हमें सुन के फ़ैसला दिया जा सकता है, न सिर्फ डॉक्यूमेंट्स को देखकर फ़ैसला दिया जा सकता है। अदालत को कहा गया आज़म नज़ीर तारड़ ने नवाज़ शरीफ केस में जुल्फ़िकार अली भुट्टो के केस के फ़ैसले को जो है बयान किया और अदालत में कहा कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को अरसा गुज़रा मगर आज भी उनके नताइज हर पर बातें हो रही हैं क्योंकि आइन और कानून की रूह से ऐसा फ़ैसला दिया जा सकता है कि हर एक वाज़े जो है वो उसके ऊपर बात कर सके और मुबहम फ़ैसला नहीं होना चाहिए। और आज तक जो एक सियासी फ़ैसला सुनाया गया उसके नुकसानात आज तक भुगते जा रहे हैं अदलिया की तरफ से। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने कई केसेस में वाज़े फ़ैसले दिए हैं जिस पर जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने ये फरमाया कि नैब प्रोसिक्यूटर के हवाले से रिमार्क्स ये कि उन्होंने मेरिट पर अपील मुस्तरद करने की इस्तदा की है। तो आप आज़म नज़ीर तारड़ साहब से कहा कि आप कैसे कह सकते हैं कि नहीं मेरिट पर नहीं, इसको अदम पैरवी खारिज किया जाना चाहिए। तो आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने कहा कि जो सियासी केसेस हैं ना सिर्फ कानून की किताबों में बल्कि सियासी तारीख़ की किताबों में भी लिखे जाते हैं और ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि गैर मौजूदगी में हाई कोर्ट ने अपीलें सुन ली फिर सुप्रीम कोर्ट ने कलअदम करार दे दिया। इस पर जो आमिर फ़ारूक साहब हैं, जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब, उन्होंने इस्तफ़सार किया कि आप ये कहते हैं कि गैर मौजूदगी में ट्रायल बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है और आप जो अदालत के सामने जो आर्गूमेंट्स दे रहे हैं या जो आप जिन अदालती फ़ैसलों पर आप तकिया कर रहे हैं वो हैं गैर मौजूदगी में ट्रायल होना। यहाँ ट्रायल उनकी मौजूदगी में हुआ है, सज़ा हुई है और उसके बाद मुलज़म ने अपीलें ख़ुद फ़ाइल की हैं और वो मुलज़म जेल में था। जेल में होने के बावजूद उसको 8 महीनों की 8 हफ्तों की पोस्ट अरेस्ट बेल, इंटरम पोस्ट अरेस्ट बेल दी गई। मुलज़म बाहर चला गया, अदालत को धोखा दिया, अदालत ने इख्तियारी डिक्लेयर कर दिया। तो यहाँ वो मामला तो नहीं है कि उनको बग़ैर सुने फ़ैसला हुआ या ट्रायल हुआ, उनको सुन के ट्रायल हुआ और उन्होंने ख़ुद अपीलें फ़ाइल की। जिस पर अदालत ने कहा, आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि नवाज़ शरीफ की गैर मौजूदगी में अदालत अपील को खारिज कर सकती है क्योंकि दोनों फ़रीक़ैन की जानिब से अदालत को मुतमिन करने की कोशिश की जानी है, इसलिए अदम पैरवी खारिज कर दी जाए। साथ ही उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने केस का फ़ैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट को करने का कहा था जिसमें अपील के 2 मकासद हैं, एक ये कि सज़ा ख़त्म हो और दूसरा ये कि सज़ा बरकरार हो रहे। इसलिए आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने कहा कि इस केस को अगर इसी मौका पर रोक दे तो ट्रायल कोर्ट का फ़ैसला इधर ही रहेगा और मुझे भी एहसास है कि यहाँ बहुत सारे दीगर केसेस लगे हैं मगर ये भी कौमी सतह का केस है, लेकिन अगर ये केस यहाँ रोक दिया जाएगा तो केस इधर ही है, जब वो आएंगे तो ये केस यहाँ से दोबारा शुरू हो सकता है। साथ उन्होंने अपनी बात जारी रखते हुए ये भी कहा कि ट्रायल इनकी मौजूदगी में हुआ है तो अपील भी इनकी मौजूदगी में सुनी जाए। अगर अपील का अभी फ़ैसला करते हैं और कल को फ़ैसला वापस हो जाए तो फिर क्या होगा। आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने अदालत को ये भी कहा कि अगर अदालत इस अपील को खारिज करती है या किसी को नहीं सुनती तो ना किसी का फ़ायदा होगा और ना नुकसान।
عدالت نے تو قانون کو دیکھ کر فیصلہ کرنا ہے، اور پھر عدالت کے فیصلے پر بڑے سوالات اٹھ جائیں گے، اور ہم جو ہے وہ عدالت کے لیے جو ہے وہ عدالت کے تقدس کے لیے ہمیشہ کام کرتے ہیں، تو عدالت کا وقار مجروح ہوگا۔ ساتھ انہوں نے کہا کہ ہماری عدالتیں بعض کیسز میں سو رہی ہیں، جبکہ عام آدمی کو انصاف دینے، ان کو حق دلانے کے لیے عدالتیں بنائی گئی ہیں۔ جب عام کیسز میں عدالتیں سو رہی ہیں تو یہاں کیوں عدالتیں اتنی ایکٹیو ہیں؟ یہ اعظم نذیر تارڑ صاحب تقدس جو ہے وہ بحال کر رہے ہیں، اور جو عدالتوں کا وقار بحال کر رہے ہیں، یہ کہہ کر کہ عام آدمیوں کے کیسز میں عدالتیں سو رہی ہیں۔ نواز شریف کا کیس کیوں اتنا امپورٹنٹ ہے؟ اب نواز شریف ملک کا وزیر اعظم رہا ہے اور اس نے ملک کو لوٹا ہے، اور باقی چھوٹے چھوٹے چور ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ چھوٹے چوروں کے معاملات سنے جائیں، اور بڑا جو چور ہے اس کو ابھی مزید اس کو ریلیف دینا چاہیے۔ جسٹس عامر فاروق نے اعظم نذیر تارڑ سے پھر استفسار کیا کہ ان کیسز کو ہم میرٹ پر کیسے سن سکتے ہیں، جس پر انہوں نے کہا کہ آپ ان کیسز میں فیصلہ کر سکتے ہیں، مگر ملزم کے لیے سہولت کا راستہ ضرور ہو، ملزم کو آپ کو سہولت دینی پڑے گی۔ تو عدالت نے کہا کہ جو کیسے سہولت دی جا سکے، تینوں ملزمان نے سیکشن 342 CRPC کا بیان قلم بند کرا رکھا ہے، تینوں ملزمان کے وکلاء نے اپنے دلائل دیے ہیں، اور اب اس کے بعد عدالت نے یہ فیصلہ کرنا ہے۔ اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ اکرام اللہ کیس میں سپریم کورٹ نے واضح کیا کہ جو حاضر ہوگا تو اسی کا ہی فیصلہ کیا جائے گا، جو حاضر نہیں ہوگا اس کا فیصلہ نہیں کیا جائے گا، اور موجودہ نوعیت میں معاملات میں محفوظ راستہ ہی عدالتوں کو اختیار کرنا چاہیے، اور محفوظ راستہ یہ ہے کہ اب اس معاملے کو پینڈنگ رکھا جائے۔ جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ نواز شریف کے 2 شریک ملزمان بھی اس وقت عدالت میں موجود ہیں، کیونکہ مریم اور صفدر کو بھی انہی شواہد پر سزا ملی ہے، تو اس کا پھر کیا اثر پڑے گا؟ جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیا کہ مریم اور صفدر تو میرٹ پر اپنا کیس چلائیں گے ہی، لیکن انہیں شواہد پر میرٹ پر ان دونوں کی اپیلوں پر فیصلہ ہو جائے، اور میرٹ پر اگر عدالت ان کی جو اپیلیں ہیں وہ منظور کر لے یا خارج کر دے تو نواز شریف کی اپیلوں پر بھی اس کا اثر ہوگا۔ ساتھ ہی جسٹس عامر فاروق صاحب نے ریمارکس دیے کہ ایک ملزم کے موجود نہ ہونے پر دوسروں کا معاملہ تو التوا میں نہیں رکھا جا سکتا، جبکہ دوران سماعت جہازیب بھروانا نے عدالت کو بتایا کہ نواز شریف کا حق سماعت پہلے ہی ختم ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس عدالت نے اس پہلو کا جائزہ لے کر ہی ایسا کیا تھا، اس لیے اب اس سٹیج پر نواز شریف کی اپیل کو بغیر سنے ہی خارج کیا جا سکتا ہے۔ نائب پروسیکیوٹر نے عدالت کو بتایا کہ شواہد میں بھی جائے بغیر اشتہاری ہونے پر اپیل خارج کی جا سکتی ہے، کیونکہ انہوں نے عدالت کے ساتھ دھوکہ کیا ہے، تو اس لیے ان کو جو ہے وہ نہیں سنا جا سکتا، اور ان کی جو سزائیں ہیں ان کو برقرار رکھا جائے اور ان کی اپیلیں خارج کی جائیں۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ العزیزیہ اسٹیل مل ریفرنس میں نواز شریف کی سزا بڑھائی جائے، فلیگ شپ ریفرنس میں، انویسٹمنٹ ریفرنس میں بریت کے خلاف اپیل ابھی تک نوٹس نہیں ہوئے، اس میں نوٹس جاری کر دینے چاہیے، جس پر اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ نہیں جناب، مجھے اس میں مزید ٹائم دیا جائے، میں عدالتی معاونت کے لیے مہلت طلب کر لی، اور عدالت کو کہا کہ مجھے اس میں جو ہے وہ میں عدالت میں مزید کچھ ڈاکومنٹس جو ہے وہ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ عدالت نے اعظم نذیر تارڑ صاحب کی جو معاونت ہے اس کو منظور کرتے ہوئے ان کی استدعا کو 23 جون کے لیے یہ جو کیس ہے اس کو ملتوی کر دیا۔ اب اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر عدالت قانونی طور پر کسی پوائنٹ پر پہنچنا چاہتی ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ کسی نیوٹرل امپائر کو کھڑا کرے، اور نیوٹرل امپائر سے مراد یہ ہے کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب چاہے وہ ایک سینئر قانون دان ہیں لیکن وہ پارشل ہیں، وہ امپارشل نہیں ہیں۔ کیونکہ وہ امپارشل نہیں ہیں اس لیے جب وہ عدالت کی معاونت کریں گے تو وہ عدالت کو گمراہ کریں گے اپنے لیڈر کے لیے۔ اس لیے اگر عدالت کسی فیصلے پر پہنچنا چاہتی ہے تو عدالت کو ایک جو ہے وہ امپارشل عدالتی معاون مقرر کرنا ہوگا، اور وہی اس مسئلے کا حل ہے اور وہی اس مسئلے کو ٹھیک کر سکتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں عدالت کیا کرتی ہے، 23 جون کو کیا ہوتا ہے، اور مریم صفدر اوان کے معاملات میں کیا ہوتا ہے۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔